बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। माशाल्लाह सुबहानल्लाह, कैसा व्यू है। कल बारिश हुई थी, आज सुबह सुबह जुम्मा का दिन है, मैं वीडियो बना रहा हूँ। मैंने एक वीडियो में बताया था कि दरख्त उस वक़्त आपको पीले रंग के लग रहे थे। अभी देखें माशाल्लाह सुबहानल्लाह कैसे खूबसूरत दरख्त हो चुके हैं, धुल चुके हैं और कितना ही माशाल्लाह प्यारा व्यू है, आप सब देख सकते हैं। इसके साथ साथ मैं आज आपको एक अंडे की कहानी सुनाऊंगा। अंडे की कहानी जो एक मुर्गी का अंडा होता है उसकी। मेरे दोस्तों और मेरे भाइयों, इस जो वीडियो है इसका मौजू होगा एक अंडे की कहानी, लेकिन इसमें मैं आप सबको अपना घर दिखाऊंगा और माशाल्लाह सुबहानल्लाह दरख्तों का जो व्यू है वो दिखाऊंगा। इसके साथ साथ आपको एक कहानी भी सुनाऊंगा। वो कहानी दरअसल है एक अंडे की, और वो अंडा था एक बेवा औरत का। मेरे दोस्तों और मेरे भाइयों, जिस महल्ले की ये बात है वो पाकिस्तान का एक महल्ला है। उसमें सब लोग गरीब थे और जो है ना बेवा औरतें भी रहती थीं और तलाक याफ्ता औरतें भी रहती थीं, लेकिन वो सब खालिस नियत वाले बंदे थे। तकरीबन आप लोग तबलीगी जमात का बयान सुनते रहते होंगे, उसमें वो एक 6 जो उनके नंबर होते हैं उनमें बयान करते हैं कि सबसे पहले कलमा, उसके बाद तकरीबन नमाज, उसके बाद सही मुस्लिम, उसके बाद इखलास से नियत, ऐसे होते हैं। मेरे को याद नहीं आ रहे, अभी माजरत चाहता हूँ। तो उसमें एक होता है सही नियत। जो चीज़ भी अगर आप सही नियत से सदका करेंगे तो अल्लाह ताला जो है ना उसको बढ़ा चढ़ा कर ओहद पहाड़ के बराबर सवाब अता करते हैं। मेरे दोस्तों और मेरे भाइयों, तो फिर वो जो मस्जिद वाले थे वो चंदा करने के लिए निकल जाते थे मोहल्ले में, कि अपने मोहल्लेदारों को ये कहें कि वो जो है ना चंदा दें और मस्जिद को ज़ेर तामीर है इसको पूरा करें। मस्जिद की छत नहीं थी, तो फिर वो जो है ना रोज़ाना जाते थे मस्जिद के लिए चंदा करने के लिए अपने मोहल्ले में। तो मोहल्ला जो है ना मस्जिद के, कोई भी मस्जिद हो या घर हो उसके हमसायादार होते हैं। उस घर से चारों तरफ आप अगर देखें तो वो जो है ना जितने भी बंदे होते हैं 40 घर तक वो हमसाया होते हैं। मिसाल के तौर पर अगर मेरा घर है, मेरे घर के साथ दायां बायां ऊपर नीचे जो भी बंदे रहते हैं वो मेरे हमसाए हैं 40 घर तक। तो फिर एक दिन उन्होंने सबसे पहले शुरू किया जो है ना मशरक़ की तरफ से, कि जो है ना सबसे पहले शुरू मशरक़ की तरफ जाया जाए और जितने भी लोग हमारे इस इलाके में मोहल्ले में रहते हैं उनसे चंदा किया जाए। तो ऐसे होता है, पहले शुमाल की तरफ, फिर जनूब की तरफ, फिर मशरक़, फिर मगरिब। इसी तरह जब आखिरी दिन था, चौथा दिन, तो एक बेवा औरत का जब कूंडा खटखटाया तो उसमें से उसका बच्चा बाहर निकला। उसने कहा जी क्या बात है। तो उन्होंने कहा मस्जिद के लिए चंदा इकट्ठा कर रहे हैं, लिहाजा आपसे मदद की तवक्को है। तो उन्होंने कहा मैं जाकर अपनी अम्मी को बताता हूँ, इंशाअल्लाह जो कुछ हमारे घर में है हम आपको देते हैं। तो फिर जो है ना वो बच्चा घर चला गया, अंदर चला गया कमरे में, मिसाल के तौर पर अपने घर में। तो उसने जाकर अपनी अम्मी को बताया कि वो मस्जिद जो ज़ेर तामीर है वो उसके बंदे आए हैं, वो कह रहे हैं कि आप अपना चंदा दें। तो उसकी अम्मी ने कहा, सोचा और बच्चे को कहती है कि जाओ वो जो मुर्गियों की है हमारे पास जो छोटी सी कोठी है ना उसके अंदर जाओ, देखो कोई अंडा तो नहीं पड़ा। तो जब वो गया, बच्चा देखा तो एक अंडा पड़ा था, वो उसने उठाया और बच्चे को दे दिया। उसे कहा कि जाकर उन्हें ये दे दें और उन्हें कहा इसको बेचकर इसके जो पैसे हैं हमारे हिस्से के तौर पर आप मस्जिद में लगा दें। मेरे दोस्तों और मेरे भाइयों, अगर आप और मैं सोचें तो तकरीबन हंसी आएगी, लेकिन हंसी की बात बिल्कुल नहीं है। यहाँ पर हंसना बिल्कुल मना है। मेरे दोस्तों और मेरे भाइयों, आप भी सोचें, मैं भी सोचता हूँ, अगर हम खालिस दिल से नियत करके कुछ अल्लाह के रास्ते में देते हैं ना, अल्लाह ताला उसको बढ़ा चढ़ाकर ओद पहाड़ के बराबर सवाब अता करते हैं। अभी कहानी शुरू होती है उस अंडे की। तो जब मस्जिद की इंतज़ामिया वापस आई मस्जिद में आकर, तो बाकी सारे उनके पास पैसे जमा थे, लेकिन एक उनके पास अंडा था। तो मस्जिद की इंतज़ामिया ने आपस में मशवरा किया। मशवरा ये तय पाया कि इस अंडे की हम 3 दिन बोली लगाएंगे चौक पर, उसके बाद इस अंडे की जो भी कीमत होगी वो हम मस्जिद में ख़र्च करेंगे। और हमें अल्लाह ताला से उम्मीद है
جس خالص نیت سے اس عورت نے یہ انڈا ہمیں دیا ہے، اس انڈے کے بدلے سے ہماری مسجد کی چھت مکمل ہو جائے گی، بچے بارش میں نہیں بیٹھیں گے۔ میرے دوستوں اور میرے بھائیوں، پہلے دن بولی لگی، انڈے کی قیمت 1 لاکھ تک پہنچی، پھر دوسرے دن قیمت لگی، انڈے کی قیمت 2 لاکھ تک پہنچی، اور پھر جب تیسرے دن قیمت لگی تو انڈے کی قیمت پہنچ گئی 2.5 لاکھ تک، یعنی 2,50,000 تک۔ میرے دوستوں اور میرے بھائیوں، پھر جب وہ پیسے لے کر آئے تو جو ہے نا اس پیسوں سے انہوں نے مسجد کی چھت ڈلوائی، باقی جو پیسے ان کے پاس جمع تھے اس سے مسجد کے باقی اخراجات تھے، یعنی حمامات ہوتے ہیں، ٹوٹیاں ہوتی ہیں، ان کے ذریعے موٹر ہے یا پانی ہے، ان کا بندوبست کیا۔ میرے دوستوں اور میرے بھائیوں، اس پوری ویڈیو کو بنانے کا مقصد یہی ہے کہ اگر انسان اپنے دل سے اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ بھی اس کا بدلہ ایسے دیتے ہیں کہ انسان سوچ بھی نہیں سکتا۔ اور بھی ایسے کئی واقعات ہیں دنیا میں کہ ایک بندے نے صرف 1 روپیہ دیا تھا، صرف کیا 1 روپیہ دیا تھا، تو پھر اسے لوگ کہنے لگے 1 روپیہ دینے کا ہے۔ ایسے لوگ تو کہتے ہیں کسی کے منہ پر کون ہاتھ دے سکتا ہے، لوگ تو اپنی مختلف باتیں کہتے ہی رہتے ہیں۔ تو پھر اس کے بعد جو ہے نا جب وہ فوت ہو گیا تو اسے کسی بندے نے خواب میں دیکھا، تو اس بندے سے پوچھا آپ کے ساتھ اللہ نے کیا معاملہ کیا؟ تو اس نے کہا کہ میرے ساتھ اللہ نے ایسا معاملہ کیا، میں نے جتنا بھی اپنی زندگی میں خرچ کیا تھا تو اس میں سے مجھے ابھی تک کچھ بھی پتہ نہیں چلا وہ پیسہ کدھر گیا، لیکن میں نے جو 1 روپیہ اللہ کے راستے میں دیا تھا اس کے بدلے سے آج میں جنت میں ہوں، آج میں جنت کے محلات میں ہوں۔ میرے دوستوں اور میرے بھائیوں، اس پوری کہانی سے آپ کو اور مجھے سبق کیا ملتا ہے؟ آپ کو اور مجھے سبق یہ ملتا ہے کہ ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنی انکم میں سے، ہم اپنی تنخواہ میں سے، ہم جتنا بھی روزانہ کماتے ہیں، جیسے روزانہ اپنے بچوں کو پیسے دیتے ہیں، اسی طرح روزانہ 1 روپیہ نکال سکتے ہیں، 2 روپے نکال سکتے ہیں، 3 روپے، جتنے بھی نکال سکتے ہیں۔ آپ فلسطین کی بھی مدد کریں، اور پوری دنیا میں جتنے بھی مسلمان اس وقت جو ہے نا تنگ دست ہیں، یا اپنے آس پاس بھی دیکھیں، جتنا بھی مسلمان بھائی آپ کے ہاں جو ہے نا آپ کے ساتھ رہنے والے پریشان حال ہیں، ان کے پاس روٹی نہیں ہے، کپڑا نہیں ہے، جس حساب سے آپ ان کی مدد کر سکتے ہیں کریں، لیکن میرا آپ سب کو مشورہ یہی ہے کہ آپ ان کو پیسے دیں۔ جب آپ ان کو پیسے دیں گے، اگر آپ ان کو راشن دیں، انہیں ضرورت ہے دوائی کی، تو آپ ان کو راشن دیں گے، وہ راشن کیا کر، سب سے پہلے وہ دوائی خریدیں گے۔ تو میرے دوستوں اور میرے بھائیوں، آپ سب سے میری یہی گزارش ہے کہ اپنے پیسوں میں سے روزانہ کم سے کم 1 روپیہ ضرور نکالیں اللہ کے لیے، اللہ کے بندوں کے لیے۔ میرے دوستوں اور میرے بھائیوں، اللہ آپ سب کو خوش رکھے۔ میری ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اسی کے ساتھ ساتھ میں انشاءاللہ، میرے دوست نے کہا ہے کہ آپ اپنی وادی کا ویو تو دکھاتے ہیں، لیکن یہ جو پہاڑی ہے، اس پہاڑی پر چڑھ کر ہمیں سارا ویو دکھائیں، انشاءاللہ میں ویڈیو بناتا ہوں۔ اللہ آپ سب کو خوش رکھے۔ میری ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیو کو شیئر کریں، میری ویڈیو کو لائک کریں۔ اللہ آپ سب کو خوش رکھے۔ میری ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔